سبسکرائب کریں، پلیز لائک کریں، پلیز کمنٹ کریں، بیل آئیکن پر پریس کریں تاکہ آنے والی ویڈیو سے آپ آگاہ ہوں۔ الیاس دوا خانہ، اعصابی عضلاتی پہلی تحریک۔ السلام علیکم ناظرین، آج کا جو ہمارا موضوع ہے وہ ہے اعصابی عضلاتی پہلی تحریک۔ آج کی جو ویڈیو ہے اس کا مضمون ہے قانون مفرد اعضاء کی پہلی تحریک اعصابی عضلاتی۔ ناظرین، اعصابی عضلاتی تحریک کی پہچان کیسے کر سکتے ہیں اور اس میں کون کون سے امراض ہوتے ہیں؟ تحریک، کسی بھی معدے کی زیادتی کو تحریک کہتے ہیں۔ تو جب دماغ اور اعصاب کے اندر تیزی آ جاتی ہے تو ایک مادہ وجود میں آتا ہے جس کو ہم سردی کا کہتے ہیں۔ اس کو زیادہ تر لوگ سردی تری کا کہتے ہیں۔ تو ناظرین، سردی کبھی بھی تری کے ساتھ نہیں آ سکتی، اور اسی طرح سرد خشک کہنا بھی غلط ہے۔ یہ خالص سردی کی تحریک ہے، لیکن سیاہی ضرور شامل ہے اس کے اندر۔ اس تحریک میں پیاس کی کثرت ہوتی ہے، منہ کا ذائقہ پھیکا ہوتا ہے، اور یہ تحریک جگر میں تحلیل پیدا کرتی ہے، کیونکہ یہ دماغ اور اعصاب کی مشینی تحریک ہے، اور مشینی تحریک ہمیشہ اپنے پچھلے عضو کی کیمیائی تحریک کے اندر تحلیل پیدا کرتی ہے۔ تو دماغ اور اعصاب کی یہ مشینی تحریک جگر کی کیمیائی تحریک گدی عضلاتی میں تحلیل پیدا کرتی ہے۔ تو اس کا علاج گدی عضلاتی تحریک میں جو تحلیل ہو رہی ہے تو اس تحلیل کو ختم کرنے سے ہم آسانی سے دنیا کی ہر بیماری کا علاج کر سکتے ہیں۔ اس کی تشخیص اس طرح کرنی ہے کہ مریض کی ہمیشہ دائیں طرف کی نبض دیکھنی ہے۔ تو اس کے انگوٹھے کے بالکل آخری میں یہاں پر ایک ہڈی ہوتی ہے، اس ہڈی کے برابر میں آپ نے چاروں انگلیاں رکھنی ہیں، اور دبا کر نہیں رکھنی ہے، بس اوپر رکھنی ہے۔ تو جب پہلی انگلی پر نبض محسوس ہو تو یہ نبض اعصابی عضلاتی ہوتی ہے، اس میں زبان سفید اور پیشاب سفید اور بعض اوقات زردی مائل بھی ہو جاتا ہے۔ جتنے بھی سردی کے امراض ہیں وہ اسی تحریک میں ہوتے ہیں، اور یاد رکھیں کہ جو مشینی تحریک کے امراض ہوتے ہیں وہ جان لیوا امراض ہوتے ہیں، بہت خطرناک پائے جاتے ہیں۔ تو یہ دماغ کی مشینی تحریک ہے، اور اس کو حکم رسا اعصاب کہتے ہیں، جس کا کام حکم دینا ہوتا ہے عضلات کو۔
सर्दी का इलाज गर्मी से होगा। जिस्म के अंदर जब हरारत पैदा करेंगे तो आप इस बीमारी से निजात हासिल करेंगे। इस तहरीक में हैज़ा होता है तो साबिर रहमतुल्लाह ने इसका इलाज गुद्दी उज़लाती में किया। 1 नंबर तहरीक का इलाज 4 नंबर तहरीक से करें। इसी तहरीक में खून की कमी होती है तो जिगर को तहरीक देने से कमी पूरी होगी। तभी जिगर जो है खून बनाएगा। इसी तहरीक में नज़र भी कमज़ोर हो जाती है जो जिगर के ज़ौफ़ होने की अलामत होती है। जिगर को तहरीक देने से ये अलामत दूर होती है। उस मरीज़ की नज़र वापस आ जाती है। इसी तहरीक में मैदे सुस्त और कमज़ोर होते हैं तो जब तरियाके मैदा देंगे तो मैदा काम करना शुरू कर देगा। पेशाब की ज़्यादती भी इसी तहरीक में होती है जो गुद्दी उज़लाती के 4 मलयन से ठीक हो जाता है। इसी तरह बाएं तरफ का जो फालिज है वो भी इसी तहरीक का मर्ज़ है और जिगर की तहलील का मर्ज़ है। तो गुद्दी उज़लाती ग़िज़ा और दवाई देने से फालिज का इलाज कर सकते हैं। इसमें 4 मलयन और 4 अक्सीर तरियाक और 4 अक्सीर और तरियाके मैदा का नुस्खा जात इस्तेमाल करवाएं। फिर से फालिज ठीक हो जाएगा। बालों का गिरना और सफ़ेद होना भी इसी तहरीक में पाया जाता है तो इस मलयन और अक्सीर से कर सकते हैं गुद्दी और उज़लाती का इलाज। इसी तरह औरतों में हैज़ का बंद हो जाना या हैज़ का कम हो जाना इसी तहरीक में पाया जाता है जिसका इलाज जिगर की तहरीक देकर करेंगे। 4 मलयन और तरियाके मैदा जैसे नुस्खा जात इस्तेमाल करें। फिर जरियान और लकोरिया भी इसी तहरीक में होता है जिसका इलाज 4 मलयन और 4 अक्सीर से होगा। इसी तरह शुगर की ज़्यादती भी इसी तहरीक से होती है तो 4 मलयन से कंट्रोल हो सकता है। फिर लड़कियां पैदा होना ये भी इसी तहरीक में होता है जिसका इलाज जिगर की तहलील ख़त्म करके आसानी से कर सकते हैं। फिर नज़ला ज़ुकाम का होना ये बहुत शिद्दत से होता है तो इसका इलाज गुद्दी उज़लाती की दवाई 4 मलयन और तरियाके मैदा देकर कर सकते हैं। फिर नसियान यानी भूलने की बीमारी भी इसी तहरीक में होती है जिसका इलाज हम गुद्दी उज़लाती मलयन और अक्सीर से करेंगे। इसी तरह हरारत की कमी, खून की कमी से नींद की ज़्यादती, लेकिन तबखीर मैदा और दिमाग बोझल होने की सूरत में नींद उड़ जाती है। इनको ख्वाब में पानी, दरिया, समंदर, नहर और बारिशें नज़र आती हैं। तो नाज़रीन ये थी पहली तहरीक यानी आसाबी उज़लाती तहरीक। तो इसमें हमने बता दिया है कि ये तहरीक क्या होती है और इसमें कौन कौन सी बीमारियां आ सकती हैं और कौन कौन से नुस्खे जात दिए जा सकते हैं। 4 मलयन और तरियाके मैदा और 4 अक्सीर ये सब हमने नुस्खे बयान किए हुए हैं। आप हमारी दूसरी वीडियो में ये देख सकते हैं नुस्खे। जो चीज़ें समझ ना आए आप हमसे रब्ता करें। हमारा नंबर है 0300
70611187۔ اللہ حافظ۔